इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही मौजूद बेल आइकन को दबा लीजिए ताकि आपको तमाम नई स्टोरीज मिलती रहे। हम सब लोग मिलजुल कर भी तो रह सकते हैं, तुम्हें इसमें क्या एतराज है? हम लोगों की तादाद ज्यादा होगी और हमारी ताकत में भी इजाफा हो जाएगा और कोई दुश्मन हमारे मुकाबले पर नहीं आ सकेगा। ताकत की बात मत करो ट्याबू, नरमस ने नखूत भरे लहजे में कहा। हमारे पास काफी ताकत मौजूद है और हम चाहें तो तुम्हें अभी और इसी जगह खत्म कर सकते हैं। हमें औरतों की जरूरत है, हमारे कबीले में औरतें बहुत कम हैं। अगर तुमने हमारी तजवीज नहीं मानी तो हम तुम समेत तमाम मर्दों को खत्म कर देंगे और इन औरतों को अपने पास रख लेंगे। और क्या तुम्हारा ख्याल है कि ये औरतें मिट्टी की बनी हुई हैं जो तुम इनको जबरदस्ती अपना लोगे? नारो ने कहा, अगर तुमने हमारे सारे मर्दों को हलाक करना चाहा तो तुम्हें हम सब से बाकायदा जंग करना होगी और हम तुम्हारा मुकाबला करेंगे, ख्वाह हम सब के सब क्यों ना मारे जाएं। क्योंकि साफ जाहिर है कि तुम लोगों की तादाद हमारे मुकाबले में बहुत ज्यादा है। जब तुम खुद इस बात को महसूस करती हो कि हमारी तादाद तुम्हारे मुकाबले में बहुत ज्यादा है और तुम लोग जंग में हमसे नहीं जीत सकते, तो बेहतरी इसी में है कि हमारी बात मान लो। कंबाड़ा ने नरमी से कहा, तुम लोगों को मर्दों की जरूरत है और हमें औरतों की। तुम्हारी ये बात इसी सूरत में मानी जा सकती है जबकि हमारे मर्दों को भी हमारे साथ रहने दो और तुम्हारी औरतों के साथ मेल जोल रखने का हक हासिल हो जाए। नारो ने कहा, और तुम अपनी तादाद पर ज्यादा घमंड न करना। मैंने बारी बारी कंबाड़ा और नरमस की जानिब देखते हुए कहा, मेरे लिए तादाद कोई अहमियत नहीं रखती। नरमस ने मजाया अंदाज में हंसते हुए कहा, तो तुम कोई बड़े सोरमा मालूम होते हो। बात यह है कि तुमने अभी हमारे कबीले के किसी मर्द की ताकत को आजमाया नहीं है। हम तो जिंदा इंसान को बम्बोड़ कर खा जाते हैं और फिर तुम्हारे जिस्म की तो रंगत भी बड़ी अच्छी है, तुम्हारा गोश्त भी यकीनन बड़ा लजीज होगा। मेरी तो जुबान अभी से छटकारे ले रही है। तो फिर आओ और अपने दिल की हसरत निकाल लो, मैं नरमस को चैलेंज करते हुए कहा। नरमस का मेरे मुकाबले में कम अज कम दुगना जिस्म भारी था। इसके जवाब में नरमस ने एक भयानक कहका लगाया और कहने लगा, अहमक इंसान, भला तू समझता है कि तेरे मुकाबले में मैं आऊंगा? तेरे लिए तो हमारे कबीले का कोई मामूली सा नौजवान भी काफी है जो तेरी हड्डी पसली एक करके रख देगा। लेकिन बेहतरी यही है कि तू अपनी जान बचा ले और अपने साथी मर्दों को लेकर यहां से भाग जा। ये औरतें यहीं रहेंगी। ये नरमस का आखिरी फैसला है और नरमस अपने फैसले बदला नहीं करता। मैं नरमस को भी देख लूंगा और इसके फैसले को भी, मैंने कड़े तेवरों के साथ कहा। मैं तुम्हारे फैसले को मुस्तरद करता हूं और तुम्हें इस बात से आगाह करता हूं कि अगर तुमने ताकत का इस्तेमाल करना चाहा तो मैं सबसे पहले तुम्हें हलाक करके तुम्हारा गोश्त तुम्हारे कबीले वालों को खिला दूंगा। खामोश हो जा गुस्ताख। कबीले के सरदार कंबाड़ा को अचानक बड़ा गुस्सा आ गया था। प्रोफेसर, तूने हमारे रूहानी पेशवा की तौहीन की है, अब इसके बदले में तुझे मरना पड़ेगा। तूने खुद अपने लिए मौत का सामान पैदा किया है। ये मत भूल कंबाड़ा कि मैं भी अपने कबीले का रूहानी पेशवा हूं, मैंने मतानत के साथ कहा। नरमस ने भी मेरी तौहीन की थी और मैंने उसकी बात का महज जवाब दिया है। कुछ भी हो, तेरा आखिरी वक्त आ गया है, कंबाड़ा ने कहा। फिर उसने जोर से आवाज दी और एक तंदुरुस्त नौजवान निकलकर सामने आ गया। उसके हाथ में एक हड्डी का हथियार बना हुआ था जिस पर धार लगी हुई थी और वो बहुत भारी भरकम था। मैं यहां मौजूद हूं सरदार, उस शख्स ने जिसका नाम डाबू था चंद कदम आगे बढ़ते हुए कहा। तुम्हें इसके गोश्त में से सबसे ज्यादा हिस्सा मिलेगा। उसने मेरी तरफ इशारा करते हुए डाबू से कहा, बस एक ही बार में इसका खात्मा कर दे। अगर इसकी हमायत में कोई भी आगे आएगा तो हम उसका भी वही हशर करेंगे। कंबाड़ा का हुक्म सुनते डाबू मेरी जानिब बढ़ा। इस इस्लामी कबीले की बहुत सी औरतें, जिनमें नारो भी शामिल थी, और तकरीबन सारे मर्द ही मेरी जानिब लपके, लेकिन मैंने हाथ के इशारे से उन्हें मना कर दिया। नारो बिल्कुल मेरे करीब आ गई थी और उसके देवनी जैसे जिस्म के आगे में बच्चा मालूम हो रहा था। तुम पीछे हट जाओ नारो और बेखौफ रहो, मैंने उसे सरगोशी की। तुम्हें मेरी ताकत का कुछ न कुछ अंदाजा तो जरूर है। बिल्कुल बेफिक्र रहो और किसी को भी करीब मत आने देना। मेरी हदायत पर नारो पीछे हट गई और उस स्ना में डाबू अपना हथियार लहराता हुआ मेरी तरफ तेजी से बढ़ा। जब वो मेरे बिल्कुल करीब आ गया तो उसने पूरी कुव्वत से वो हथियार घुमाकर मेरी खोपड़ी पर दे मारा। हड्डी का हथियार चटक कर टूट गया था और कई छोटे छोटे टुकड़ों में मुंतशिर हो गया। अब डाबू भी मेरी तरह निहत्था हो गया था। हथियार टूट जाने के बायस वो कुछ परेशान सा नजर आ रहा था, लेकिन उसे अपने तनुतोष और जिस्मानी ताकत पर यकीनन नाज होगा, क्योंकि उसका जिस्म मेरे मुकाबले में काफी भारी था
उसने टूटा हुआ हथियार एक तरफ फेंक दिया और मुझ से लिपट पड़ा। वो मुझे नीचे गिराकर मेरे सीने पर सवार होकर मुझे हलाक कर देना चाहता था। मैं इस अहमक और मासूम नौजवान को कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहता था, इसलिए मैंने कोई जवाबी कार्रवाई नहीं की, सिवाय इसके कि अपनी जगह पर मजबूती के साथ जमा खड़ा रहा। उसने मुझे गिराने की बड़ी कोशिश की, लेकिन मैं तो जैसे किसी पत्थर के सतून की तरह जमीन के अंदर खड़ा हो गया था। उसकी सारी कोशिशें रायक आ गईं और उसका स्याफाम जिस्म पसीने में तरबतर हो गया था। सांस तेज चलने लगी और आंखें सुर्ख अंगारा हो गईं। अचानक वो मुझसे अलग हो गया और तेजी से भागता हुआ पीछे की जानिब चला गया। मैं उसकी इस हरकत का मकसद फौरी तौर पर नहीं समझ सका था, लेकिन नरमस के लबों पर नजर आने वाली हल्की सी मुस्कुराहट ने मुझे बता दिया था कि वो नौजवान कोई नहायत ही अहमकाना हरकत करने वाला है। और वाकई ऐसा ही हुआ। वो पीछे भागने के बाद बिजली किसी तेजी के साथ लपकता हुआ मेरी जानिब दौड़ा और उसने पूरी कुव्वत से अपना सर मेरे पेट पर मारना चाहा। मैं जरा सा नीचे झुक गया, इसलिए कि मैं नरमस को अब उसकी इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट का मजा छिकाना चाहता था। मेरे जरा से नीचे झुकने का नतीजा यह हुआ कि टाबू का सर मेरे पेट से टकराने के बजाय मेरे सीने से टकराया और उसकी खोपड़ी रेजा रेजा हो गई। मेरा सीना उसके खून से तर हो गया था और वो मेरे कदमों में गिरकर ढेर हो गया। नरमस की आंखों में जैसे खून उतर आया था। इसे हरगिज तवक्का न थी कि उस ताकतवर नौजवान का मेरे हाथों ये हशर होगा। तूने इसे हलाक करके अच्छा नहीं किया, नरमस ने गरज कर कहा। अब तेरे गोश्त में से सबसे ज्यादा हिस्सा मैं लूंगा। मैंने इसे हलाक नहीं किया नरमस, मैंने इत्मीनान से जवाब दिया। तुमने खुद आंखों से देखा कि मैंने इसे उंगली तक नहीं लगाई। इसने खुद मेरे सीने पर टक्कर मारी थी और चक्कर ही का यह अंजाम है कि जिसे इसे भुगतना पड़ा है। मैंने खुद इसका सर नहीं तोड़ा। नरमस ने गरज कर किसी और को आवाज दी। इस अजनबी ने टाबू को हलाक किया है, तुम इसका खून पी जाओ। मैं तुम्हें इसकी इजाजत देता हूं कि तुम इसके जिस्म से खून का एक एक कतरा निचोड़ कर पी जाओ। वो शख्स अपने रूहानी पेशवा का हुक्म सुनकर तीर की तरह मेरी जानिब लपका। मुझे उसका अंदाजा उस वक्त हुआ कि वो वाकई मेरा खून पी जाना चाहता है, जब उसने मुझे अपने मजबूत बाजुओं की गिरफ्त में लेकर अपने दांत मेरे गले में काट देने चाहे। मैंने कोई मुजाहमत नहीं की। वो मेरे नरखरे को अपने तेज और नुकीले दांतों से भंबोड़ रहा था और उसे फाड़ देना चाहता था और मेरा खून पी जाना चाहता था। मेरे मुजाहमत न करने के बायस वो ये समझा कि मैं उसके मजबूत और तवाना बाजुओं की गिरफ्त में बेबस हो गया हूं। वो मेरे नरखरे पर मुंह मार रहा था, लेकिन उसके दांत फिसल फिसल जाते थे। आखिर उसने अपनी गिरफ्त और ज्यादा मजबूत की और अपने दांत शायद अपने जबड़ों की पूरी कुव्वत से मेरे नरखरे में पवस्त करने की कोशिश की, लेकिन इस बार भी उसके दांत मेरे नरखरे को अपनी गिरफ्त में ना ले सके। आखिर तंग आकर उसने एक हाथ की पूरी कुव्वत से एक जोरदार मुक्का मेरे जबड़े पर रसीद कर दी। चटाके की आवाज आई और वो कराहा और पीछे हट गया। उसके हाथ की उंगलियों की कई हड्डियां टूट चुकी थी और वो सख्त तकलीफ में था, लेकिन वो वाकई एक बहादुर और जनूनी इंसान था। उसने अब भी अपनी शिकस्त नहीं मानी थी और अपने जख्मी हाथ के बावजूद एक बार फिर मुझ पर पल पड़ा था और मेरी गर्दन को अपने दांतों से भंबोड़ने की कोशिश कर रहा था। अब बहुत हो चुका प्रोफेसर, मैं इस अहमक से तंग आ गया था, जिसके मुंह का बहुत सा थूक मेरे चेहरे और गर्दन पर लग गया था। मैंने उसे एक धक्का दिया और उलट खड़ाता हुआ दूर तक चला गया और ठीक उसी वक्त नरमस के कदमों में जा गिरा। वो नरमस के कदमों से इतने जोर से टकराया था कि नरमस खुद भी हिल गया था और गिरते गिरते बचा, लेकिन उसने उस नौजवान से कोई हमदर्दी करने के बजाय एक जोरदार लात उसकी पुश्त पर रसीद की और वो नौजवान बेचारा दोबारा दूसरी तरफ लुढ़क गया था। बुज़दिल बेवकूफ, नरमस ने दांत पीस कर कहा, आखिर तुझे क्या हो गया है? इस शख्स में रखा ही क्या है? क्या ये तुझसे ज्यादा ताकतवर है जो तू इस पर काबू नहीं पा सका? आखिर बात क्या है? आज तक तो तूने इतने मार के सर किए हैं और अब तुझ पर क्या उफ्ताद आन पड़ी है? इस पर कोई उफ्ताद नहीं आन पड़ी है नरमस। मैं नरमस को डांट लगाते हुए कहा, अपने कबीले को जवानों का खून करवाने से बेहतर होगा कि तुम खुद मेरे मुकाबले में आ जाओ। वैसे भी कायदे से मेरे साथ तुम्हारी ही जंग होनी चाहिए, क्योंकि हम दोनों अपने कबीले के रूहानी पेशवा हैं। ये फैसला करके मेरे मुकाबले पर आ जाओ और हम में से जो भी शिकस्त खाएगा इसे इस दुनिया से रुखसत होना पड़ेगा। इस नौजवान को तो मैंने इसलिए छोड़ दिया है कि इसके साथ मेरा कोई झगड़ा नहीं है। फसाद की असल जड़ तो तुम खुद हो। तुमको मेरे मुकाबले में आ जाना चाहिए और अगर तुम्हें मुझसे डर लगता है तो अपने सरदार कंबाड़ा को मेरे मुकाबले पर भेजो, लेकिन इस शर्त के साथ कि जो हारेगा वो मारा जाएगा। क्या बकता है बेवकूफ इंसान? नरमस ने कहा, मैं और भला तुझसे डरूंगा? तू भी कोई डराने की चीज है? मैं तेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दूंगा। मैं न सिर्फ जिस्मानी ताकत में तुझसे ज्यादा हूं
بلکہ میں تجھ سے کہیں زیادہ جادو کی قوتوں کا بھی مالک ہوں۔ تو مجھ سے بچ کر کہاں جائے گا؟ سردار کمباڑا کو تجھ سے لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، میں تجھے بھی کہہ دیتا ہوں۔ اور ان الفاظ کے ساتھ ہی نرمس اپنے ہاتھ میں ایک بڑا سا ہتھیار لے کر میری طرف بجلی کی سی تیزی سے لپکا تھا۔ اس کے بھاری بھرکم اور توانا بدن میں بلا کی چستی تھی۔ اس نے کودے کی طرح لپک کر پتھر کے ہتھیار سے میری گردن پر وار کیا، لیکن ظاہر ہے کہ مجھے کیا نقصان پہنچ سکتا تھا۔ میں دراصل نرمس کو پہچان گیا تھا۔ کمباڑا کو بھڑکانے والا اور اسے یہ مشورہ دینے والا نرمس ہی تھا کہ مردوں کو بھگایا جائے اور ان کی عورتوں کو رکھ لیا جائے۔ وہ ایک کینہ پرور انسان نظر آتا تھا اور میں اسے سزا دینا چاہتا تھا۔ میرا خیال تھا کہ اگر نرمس درمیان میں موجود نہیں ہوتا تو پھر سردار کمباڑا میری بات مان لے گا، اور ہم سب مل جل کر رہیں گے۔ اس لیے میں نرمس کو سرے سے ہی ختم کر دینا چاہتا تھا۔ میں نرمس کا ہتھیار لپک کر اس کے ہاتھ سے چھین لیا اور اسی ہتھیار سے جواباً اس کی گردن پر وار کیا۔ نرمس کی گردن کٹ کر ایک طرف کو ٹھلک گئی اور اس کے ساتھ ہی اس کے قبیلے کے لوگوں کی حیرت اور تعجب بھری چیخیں فضا میں بلند ہونے لگی۔ لوگ چیخ چیخ کر زور زور سے رونے لگے۔ خود سردار کمباڑا بالکل خاموش کھڑا تھا، اس کا چہرہ ہر قسم کے جذبات سے عاری تھا۔ خاموش ہو جاؤ، کمباڑا نے اپنے قبیلے والوں سے مخاطب ہوتے ہوئے کہا۔ مجھے ان لوگوں سے بات کرنے دو۔ اپنے سردار کا حکم سن کر سارے لوگ خاموش ہو گئے۔ سنو کمباڑا، سنو، کمباڑا نے کہنا شروع کیا۔ اگر تمہاری جسمانی اور روحانی قوتیں نرمس سے زیادہ بلند نہ ہوتی تو تم اسے ہرگز شکست نہ دے سکتے تھے، لیکن تم نے اسے چند لمحوں کے اندر اندر ختم کر کے اپنی برتری ثابت کر دی۔ نرمس ہمارے قبیلے کا روحانی پیشوا تھا اور اسے زبردست قوتیں حاصل تھیں، کوئی طاقت اسے زیر نہیں کر سکتی تھی۔ ہم سب لوگوں نے بارہا اس کی قوت کے عجیب و غریب کرشمے دیکھے ہیں، لیکن تم یہ ثابت کر چکے ہو کہ تم اس سے زیادہ طاقتور ہو، اس لیے میں تمہاری برتری کو تسلیم کرتا ہوں۔ اگرچہ ہم لوگ چاہیں تو اب بھی تم لوگوں سے جنگ کر سکتے ہیں اور شاید تمہیں شکست بھی دے سکیں، کیونکہ ہمارے لوگوں کی تعداد زیادہ ہے اور وہ زیادہ تر مرد ہیں، جبکہ تم لوگوں کی تعداد بھی کم ہے اور وہ بھی عورتوں پر مشتمل ہے۔ لیکن میں بلا وجہ خون خرابے سے گریز کرنا چاہتا ہوں۔ اس میں مجھے کوئی حرج نظر نہیں آتا کہ ہم لوگ مل جل کر رہیں۔ یہی تجویز تو میں نے پیش کی تھی، لیکن نرمس نے اسے ٹھکرا دیا تھا۔ میں نے سخت لہجے میں کہا، تمہاری کہی ہوئی ساری باتیں معقول ہیں، لیکن اس خیال کو اپنے دل سے نکال دو، اور صرف اس وقت کے لیے نہیں بلکہ ہمیشہ کے لیے نکال دو کہ اگر تمہارے لوگوں کی تعداد زیادہ ہے تو وہ لڑائی میں ہم پر غلبہ حاصل کر لیں گے۔ میں تمہیں یقین دلاتا ہوں کہ ایسا نہیں ہوگا۔ میں نے اپنی قوتوں کا محض معمولی سا مظاہرہ کیا ہے۔ اگر تم بھی لڑائی کے ذریعے اپنی بات منوانا چاہتے ہو تو ہم اس کے لیے بھی تیار ہیں۔ جلد ہی تمہیں اندازہ ہو جائے گا کہ شنتولا قبیلے کے روحانی پیشوا کی کیا قوتیں ہیں۔ میرے اس دبنگ اور باروب لب و لہجے سے کمباڑا ڈر سا گیا تھا۔ اصل میں تو اس کی ہمت اسی وقت ٹوٹ چکی تھی جب اس کے قبیلے کا روحانی پیشوا میرے ہاتھوں سے چند لمحوں کے اندر اندر مارا گیا تھا۔ وہ صرف ہم لوگوں پر روب گانٹنے کے لیے اس قسم کی باتیں کر رہا تھا۔ نہیں، میرا یہ مطلب نہیں تھا۔ اس نے جلدی سے کہا، میں لڑائی نہیں چاہتا اور تم لوگوں کی طرف دوستی اور تعاون کا ہاتھ بڑھانا چاہتا ہوں۔ میں تمہیں اپنے علاقے میں رہنے کی اجازت دیتا ہوں۔ چنانچہ پروفیسر کمباڑا سے تفصیلی گفت و شنید کے بعد یہ طے پایا کہ ہم لوگ ایک زمین کے حصے کو صاف کر کے اپنے لیے الگ الگ جھونپڑے بنا لیں گے جو درگا قبیلے کے جھونپڑوں سے زیادہ دور نہیں ہوں گے، اور دونوں قبیلوں کے سردار حسب معمول الگ الگ ہوں گے، اور قبیلے کا ہر شخص اپنے سردار کے حکم کا پابند ہوگا۔ یہ ایک قسم کا معاہدہ تھا جو دونوں قبیلے کے درمیان طے پایا۔ اس کے بعد شنتولا قبیلے کی عورتیں اور مرد وہ زمین صاف کرنے میں لگ گئے تھے، اور یہ دیکھ کر میری حیرت اور خوشی کی انتہا نہ رہی کہ درگا قبیلے کے لوگ دل و جان سے ان کی مدد کے لیے آ گئے تھے۔ اور پھر پروفیسر، جہاں سینکڑوں انسانی ہاتھ ایک کام میں مصروف ہو جائیں وہاں بھلا کیا کچھ نہیں ہو سکتا۔ دیکھتے ہی دیکھتے بہت بڑا زمین کا ٹکڑا بالکل صاف کر دیا گیا۔ یہ ٹکڑا ایسا تھا کہ اس میں بیچ بیچ میں بڑے بڑے سایہ دار درخت بھی موجود تھے، اور اس کے بعد گھاس پھوس کے جھونپڑوں کی تعمیر کا سلسلہ شروع کیا گیا جو کئی روز تک جاری رہا، کیونکہ کافی جھونپڑے تعمیر کرنے کی ضرورت تھی۔ اسی اسنا میں درگا قبیلے والوں نے شنتولا قبیلے والوں کے لیے میزبانی کے فرائض انجام دیے۔ لوگ ایک دوسرے میں گھل مل گئے تھے، خاص طور پر درگا قبیلے کے مرد جیسے شنتولا قبیلے کی عورتوں پر پروانہ وار نثار ہو رہے تھے۔ عجیب و غریب معاشرتی معیار تھا پروفیسر۔ دراصل یہ لوگ اب تک تاریخ کے اس عہد میں رہ رہے تھے جہاں ابھی تک خاندان کا تصور ایک واضح اور مستحکم شکل اختیار نہیں کر پایا تھا، اور قبیلہ یہ اصل چیز تھا جس میں آزادانہ جنسی معاشرت کا رواج تھا، اور اسے وہ لوگ فطرت کے اصولوں کے عین مطابق سمجھتے تھے۔ دنیا کے بہت سے ممالک میں، جس میں ایشیا اور یورپ کے بہترین ممالک شامل تھے، یہ نظام ختم ہو چکا تھا۔
اپنی شکل تبدیل کر چکا تھا، خاندان کی مستحکم بنیادیں وجود میں آ چکی تھیں اور شادی کا رواج ایک مستقل سماجی حیثیت اختیار کر چکا تھا۔ لیکن افریقہ کے ان گھنے تاریک جنگلوں میں رہنے والے اہل قدیم کے ان سیاہ فام انسانوں کے لیے زندگی میں بہت کم تبدیلیاں ظہور پذیر ہوئی تھیں۔ یہ لوگ حیوانی زندگی سے کچھ ہی زیادہ پیش قدمی کر پائے تھے۔ ان چیزوں پر غور کرتا تھا پروفیسر میں تو مجھے حیرت ہوتی تھی کہ انسانوں کی اس وسیع اور اس دنیا میں ایک ہی وقت میں کتنی مختلف دنیایں آباد ہیں۔ مجھے ایک طرف تو یونان، روم، مصر کی قدیم تہذیبیں یاد آتی تھیں جن سے میں گزرتا ہوا چلا آیا تھا۔ ایشیا اور یورپ کے بڑے بڑے جگمگاتے ہوئے محل، پر رونق شہر اور لوگوں سے بھرے ہوئے کھچا کھچ بازار یاد آتے تھے، اور دوسری طرف میں ان سیاہ فام انسانوں کو دیکھتا تھا جو ابھی تک بہت ساری چیزوں کے استعمال سے ناواقف تھے، جن کی دنیا ان کے جنگل کے ایک چھوٹے سے قطع اراضی تک محدود تھی اور جنہیں یہ بھی معلوم نہیں تھا کہ گوشت کو پکا کر بھی کھایا جا سکتا ہے۔ درگا قبیلے کے سردار کمباڑا کی مجھ سے بڑی دوستی ہو گئی تھی پروفیسر۔ میں نے اسے اپنے بارے میں سب کچھ وہی بتایا تھا جو میں اس سے پہلے شنتولا قبیلے کے لوگوں کو بتا چکا تھا۔ کمباڑا کو اس بات کا یقین ہی نہیں آتا تھا کہ سمندر کے اس پار بھی کوئی دنیا آباد ہے۔ اس کے خیال میں سمندر کے اس پار روحوں اور دیوتاؤں کی سرزمین تھی اور وہاں کوئی انسان نہیں رہتا تھا۔ میں اسے بمشکل یہ یقین دلانے میں کامیاب ہو سکا تھا کہ سمندر کے اس طرف لوگ بستے ہیں، ان کے جسموں کی رنگت سیاہ نہیں بلکہ سفید ہوتی ہے، وہ الگ الگ زبانیں بولتے ہیں وغیرہ وغیرہ۔ وہ بڑی دلچسپی کے ساتھ میری حیرت انگیز اور ناقابل یقین باتیں سنا کرتا اور آنکھیں پھاڑ کر مجھے غور سے گھور گھور کر دیکھتا رہتا۔ چند دن آرام و سکون کے ساتھ گزر گئے۔ اس دوران طاعون کا کوئی نیا کیس سامنے نہیں آیا تھا، چنانچہ مجھے یقین ہو گیا کہ اب شنتولا قبیلے کے کسی شخص کے جسم میں طاعون کے جراثیم موجود نہیں تھے۔ مجھے خدشہ ہوا تھا کہ اگر شنتولا قبیلے کے کسی اور شخص پر طاعون کا حملہ ہوا تو پھر مجھے کچھ عرصے تک دونوں قبیلوں کے لوگوں کو ایک دوسرے سے بالکل الگ اور دور دور رہنے کا حکم دینا پڑے گا تاکہ درگا قبیلے کے کسی شخص تک یہ بیماری نہ پہنچنے پائے۔ لیکن شکر کا مقام تھا کہ شنتولا قبیلے میں پھر کوئی شخص طاعون کا شکار نہیں ہوا۔ مجھے اطمینان ہو گیا کہ بیماری ختم ہو چکی ہے۔ اس اثناء میں شنتولا قبیلے والوں کی جھونپڑیاں بن گئی تھیں۔ درگا قبیلے والوں نے ان جھونپڑوں کی تعمیر پر بڑی محنت کی تھی اور عورتوں کا دل جیتنے کی غرض سے انہیں بہت عمدہ طریقے سے بنایا گیا تھا۔ دونوں قبیلوں کے افراد اب آزادانہ طور پر ایک دوسرے کے ساتھ میل جول رکھتے تھے۔ رسمی طور پر دونوں قبیلوں کے سردار الگ الگ تھے، لیکن ابھی تک کوئی ایسی صورتحال پیدا نہیں ہوئی تھی کہ جس میں کوئی تنازع ابھرا ہو اور فیصلہ کرنے میں کوئی دقت ہوئی ہو کہ یہ سیدھی سادی سی زندگی تھی پروفیسر، جس میں باہمی تنازعات کی گنجائش کم تھی۔ درگا قبیلے میں نرمس کے بعد کوئی روحانی پیشوا نہیں تھا۔ نرمس کے شاگردوں میں سے کمباڑا کسی کو اس قابل نہیں سمجھتا تھا کہ اسے اس منصب پر فائز کر سکے۔ اس کے کہنے کے مطابق وہ لوگ زیادہ طاقتور اور با اثر نہیں تھے۔ کمباڑا نے درخواست کی کہ میں اس کے قبیلے کی روحانی پیشوائی بھی قبول کر لوں، لیکن اس نے یہ پیشکش مجھے اس وقت کی تھی جب ایک خاص واقعہ پیش آیا اور مجھے اس وقت اپنی قوت کا مجبوراً مظاہرہ کرنا پڑا تھا۔